अस्सलाम वालेकुम। बीटी के गुरु यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। बैरेटॉन कराची के जितने भी मुतासिरीन हैं उनकी तरफ से सबसे ज़्यादा जो पूछे जाने वाला क्वेश्चन है वो ये है कि जो हमारे मसाइल हैं इन मसाइल का हल कब तक होगा और बैरिया हमारे बारे में क्या कर रहा है और क्या इसकी पॉलिसी है कि फ्यूचर में हमारे साथ वो क्या करेगा। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है और मुतासिरीन का राइट भी बनता है कि आज से तकरीबन कोई 7 साल पहले से जो मुतासिरीन ख़ास तौर पर ओल्ड बीटीके के जिसके अंदर 29 ABCD, 32 ABCD, 33 ABC, फिर प्रेसेंट 26 से प्रेसेंट 25 से प्रेसेंट 26, प्रेसेंट 28, इसके अलावा जो है वो 250 गज़ में आप आ जाएँ तो प्रेसेंट 32, 32 ABCD, 33 ABCD, इसके अलावा फिर 500 गज़ के अंदर आप आ जाएँ तो 500 गज़ में प्रेसेंट 29, इसके बाद जो है वो 32 ABCD के जो मुतासिरीन हैं। इसी तरह जो पैराडाइज़ के मुतासिरीन हैं, स्पोर्ट्स के मुतासिरीन हैं या वैली ब्लॉक के मुतासिरीन हैं, इन तमाम मुतासिरीन का सिर्फ़ एक ही क्वेश्चन है कि हमारा क्या बनेगा, हमारा फ्यूचर क्या होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने बीटी के गुरु यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दिए गए बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करके सेलेक्ट ऑल कर लें ताकि बैरेटॉन कराची से मुतालिक जितनी भी अपडेट्स हैं वो बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। आप तमाम मुतासिरीन की इस परेशानी के बाद मैंने जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की। उस इन्फॉर्मेशन से मुझे ये नतीजा मिला कि बैरेटॉन कराची जो है वो जितने भी मुतासिरीन हैं इन मुतासिरीन के बारे में संजीदगी से किसी भी तरह का कोई नोटिस नहीं ले रहा, इन मुतासिरीन के बारे में संजीदगी से कहीं भी सोचा नहीं जा रहा। उसकी चंद एक मिसालें अभी हम जो देख रहे हैं ख़ास तौर पर पिछले 2-3 महीने से, जिस तरह आप ये देखें कि ओल्ड बीटीके के वो अलॉटीज़ के जो जिनका हक बनता था कि उनको जो है वो प्लॉट दिया जाता 125 गज़ में, 250 गज़ में, 500 गज़ में, वो अलॉटीज़ अभी तक मुतासिरीन के अंदर हैं। लेकिन बैरिया के पास जगह मौजूद होने के बावजूद जिस तरह इसने प्रेसेंट 27 में न्यू कटिंग दी 125 गज़ की, यहाँ पर मुतासिरीन में से किसी को भी शिफ्ट नहीं किया गया। यहाँ पर जो ज़्यादातर केसेस हुए हैं वो रिश्वत लेकर लोगों को नंबर अलॉट किए गए हैं और कोशिश बैरिया के जो अफसरान हैं जो ये मामला सारे करते हैं उनकी कोशिश ये रही है कि अपनी इन्वेस्टमेंट लगाकर या अपने किसी इन्वेस्टर की इन्वेस्टमेंट लगाकर ऐसे वो अलॉटीज़ के जिनके पास अभी तक ब्लू पेपर फ़ाइल मौजूद है वो फ़ाइल परचेज़ की जाए, परचेज़ करके उस फ़ाइल पर नंबर लगाकर बेचा जाए। तो ये सिलसिला चलता रहा बैरेटॉन कराची की तरफ से। इस पर एक मैंने तफसीली वीडियो बनाई हुई है कि जिसमें मैंने आपको बताया है कि बैरेटॉन कराची के अंदर जो रिश्वत का बाज़ार है वो किस तरह गर्म है, किस तरह मुतासिरीन को परेशान किया जा रहा है और मुतासिरीन से रिश्वत लेकर उनके काम किए जा रहे हैं। जो लोग रिश्वत नहीं देते उनका काम नहीं होता। इसी तरह 500 गज़ में भी बैरिया टाउन ने यही किया कि 500 गज़ के अंदर प्रेसेंट 33 का वो एरिया के जो कुछ अर्सा पहले डिक्लेयर किया था कि जनाब ये डिस्प्यूटेड एरिया के अंदर आ चुका है, ये इल्लीगल लैंड के अंदर आ चुका है, आज वो एरिया क्लियर हो गया। आज वहाँ पर न्यू कटिंग बैरिया ने दे दी। यहाँ भी ज़्यादातर जो है वो ओपन फाइल्स बेची गई या फिर जिन लोगों ने पैसे दिए, रिश्वत दी, उन लोगों को यहाँ पर शिफ्ट किया गया। यहाँ पर भी बैरिया के जो ऑफिसर्स रिश्वत लेने में मुलविस हैं उनकी कोशिश रही कि यहाँ पर भी रिश्वत लेकर ऐसी फ़ाइल्स के जो ब्लू पेपर फाइल्स हैं उन पर यहाँ पर भी नंबर अलॉट करें। या तो अलॉटी ने खुद उसकी रिश्वत दी या फिर उन्होंने अलॉटी से वो फ़ाइल परचेज़ करके उस पर नंबर लगा के मार्केट में बेचा। इसी तरह 250 गज़ के अंदर पैराडाइज़ के जो अलॉटीज़ हैं उनके लिए प्रेसेंट 47 के अंदर वो एरिया के जो कुछ अर्सा पहले बैरेटॉन कराची ने डिक्लेयर किया था कि ये इल्लीगल लैंड है, यहाँ पर MDA की तरफ से बाउंड्री लगा दी गई है, ये डिस्प्यूटेड लैंड के अंदर आ चुका है, वो लैंड भी अब क्लियर हो गई। उस जगह पर भी होना तो ये चाहिए था कि यहाँ के जो मुतासिरीन थे उन मुतासिरीन को यहाँ पर एडजस्ट किया जाता, लेकिन यहाँ पर भी बैरिया टाउन कराची ने जुल्म किया कि यहाँ के इस एरिया को न्यू कटिंग के नाम पर मार्केट में बेचा गया या फिर जो है वो रिश्वत लेकर लोगों को यहाँ पर एडजस्ट किया गया। इसी तरह स्पोर्ट्स सिटी के अंदर प्रेसेंट 41 के अंदर हुआ, प्रेसेंट 42A के अंदर हुआ, इसी तरह प्रेसेंट 43 के अंदर हुआ। यहाँ पर भी बैरेटॉन कराची की तरफ से यहाँ के जो अलॉटीज़ थे उनको मुतासिरीन में शामिल कर दिया गया कि हमारी ये लैंड इल्लीगल लैंड है, ये डिस्प्यूटेड लैंड हो चुकी है। तो अब उस एरिया को बैरिया ने क्लियर करवा कर उन लोगों को वहाँ शिफ्ट नहीं किया कि जो यहाँ से मुतासिर करके निकाले गए थे। यहाँ पर भी न्यू कटिंग के नाम पर फ़ाइलें बेची जा रही हैं मार्केट के अंदर, या फिर जो है जो लोग रिश्वत देकर पैसे देकर
وہاں پر اپنی فائلیں ایڈجسٹ کروا رہے ہیں، ان لوگوں کو وہاں پر شفٹ کیا جا رہا ہے۔ بیریٹون کراچی بجائے متاثرین کے مسائل حل کرنے کے، یا وہ لوگ کہ جن لوگوں نے ریلوکیشن کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، اپنے پلاٹ کو ریلوکیٹ کروانے کے لیے اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں، ان لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے صرف جو ہے وہ اس ٹائم جتنی بھی اس کے پاس اسپیس مل رہا ہے، جتنی بھی اس کے پاس جگہ کلیئر ہوتی جا رہی ہے، اس جگہ کو نیو کٹنگ کے نام پر بیچ رہا ہے مارکیٹ کے اندر، یا پھر جو ہے بیریا کے جو آفیسرز ہیں وہ آفیسرز پیسے لے کر، رشوت لے کر ان پلاٹس پر نمبر لگا کر مارکیٹ میں بیچ رہے ہیں۔ یہ سراسر ناجائزی ہے، سراسر ناانصافی ہے۔ بیریٹون کراچی کو چاہیے کہ جتنے بھی غیر قانونی یہ کام ہو رہے ہیں، یا جتنے بھی یہ معاملات ہیڈ آفس کے ذریعے حل کیے جا رہے ہیں، ہیڈ آفس کے اندر ایسے آفیسرز کہ جو ان تمام غیر قانونی معاملات کے اندر ملوث ہیں، ان پر جو ہے وہ کڑی نظر رکھے، ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرے، اور جو متاثرین ہیں ان کے مسائل کو حل کرے۔ یہ تو ہے اب تک کی صورتحال کہ جتنے بھی متاثرین ہیں، خواہ وہ اولڈ بی ٹی کے ہوں، ویلی بلاک کے ہوں، پیراڈائز کے ہوں، اسپورٹس کے ہوں، یہ تمام جو متاثرین ہیں یہ بیچارے ابھی تک اسی طرح در بدر ہیں، اسی طرح جو ہے وہ بے یار و مددگار ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ جبکہ بیریٹون کراچی کے پاس جو بھی لینڈ کلیئر ہوتی جا رہی ہے، جو بھی جگہیں اس کی خالی ہوتی جا رہی ہیں، وہاں پر بجائے یہ متاثرین کو شفٹ کرنے کے، متاثرین کو وہاں پر ریلوکیٹ کرنے کے، جو ہے وہ ان جگہوں کو نیو کٹنگ کے نام پر یا رشوت لے کر ان جگہوں پہ ایڈجسٹمنٹ کی جا رہی ہے۔ یہ سراسر ناانصافی ہے۔ آخر میں چند ایک باتیں تمام متاثرین کے لیے۔ دیکھیں، اگر آپ یہ سوچیں کہ بیریٹون کراچی آپ لوگوں کے مسائل کو خود حل کر دے گا تو ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو اپنے کیس کے پیچھے پڑنا پڑے گا۔ اگر آپ نے ریلوکیشن کے لیے اپلیکیشن دے چکے ہیں تو آپ جو ہے وہ پرسو کریں اپنے کیس کو، جو آپ کو ریسیونگ وہاں سے ملی ہے اس ریسیونگ کو آپ بار بار بیریٹون کراچی کے اندر لے کے جائیں، جب بھی جائیں وہاں سے فریش اسٹیٹمنٹ لیں، تاکہ بیریا کے ریکارڈ کے اندر رہے کہ یہ جو متاثر ہے یا اس پلاٹ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ کتنی دفعہ نکل چکی ہے۔ اگر کبھی بھی مالکان اس سارے معاملے کو دیکھیں تو ان کے ریکارڈ میں کم از کم یہ بات موجود ہو۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اپنے کیس کا کوئی حل نہیں نکالا اور آپ اس انتظار میں بیٹھے ہوئے کہ بیریٹون کراچی خود آپ کو کال کر کے کہے گا، تو سر ایسا نہیں ہونے والا۔ اس کے لیے آپ کو تگودو خود کرنی پڑے گی۔ آپ بھی بیریٹون ہیڈ آفس جائیں، وہاں جا کر آپ جو ہے وہ کوشش کریں، جو اتھارٹیز ہیں، جو افسران ہیں، ان سے ملیں، ان کو اپنے کیسز بتائیں اور بار بار بتائیں۔ صرف ایک دو دفعہ کہنے سے آپ کا معاملہ حل نہیں ہوگا، بار بار آپ بتائیں کہ آپ کی پراپرٹی ہے، آپ نے پیسے دیے ہوئے ہیں، آج نہیں، آج سے 3 4 5 سال 7 سال پہلے کے پیسے دیے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کا رائٹ بنتا ہے۔ لیکن جب تک آپ جو ہے وہ ہلہ گلہ نہیں کریں گے، جب تک جو ہے وہ آپ ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھائیں گے، جو ظلم آپ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، تب تک آپ لوگوں کے مسائل حل نہیں ہونے۔ اپنے مسائل کو حل کروانے کے لیے آپ لوگوں کو خود تگودو کرنی پڑے گی، خود آپ لوگوں کو جدوجہد کرنی پڑے گی۔ کوئی بھی پلیٹ فارم، کوئی بھی شخص آپ لوگوں کے لیے صرف آواز تو اٹھا سکتا ہے، لیکن آپ لوگوں کے حق کے لیے لڑ نہیں سکتا۔ جو لوگ بھی آپ لوگوں کے حق کے لیے آج تک لڑے ہیں، وہ صرف اپنا ذاتی فائدہ لے کر، اپنا ذاتی مفاد لے کر ایک سائڈ پر ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے بھی آواز اٹھانا بند کر دی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو جو ملنا تھا یا وہ جو چاہتے تھے لینا، وہ ان کو مل چکا۔ بیریٹون کراچی کی طرف سے یہ سارے معاملات بیریا کو ڈیل کرنا، ہینڈل کرنا آتے ہیں۔ اس لیے آپ لوگوں کو یہ چاہیے کہ آپ اپنی آواز خود اٹھائیں۔ جب تک آپ خود نہیں بولیں گے، جب تک آپ اپنے خلاف ہونے والے ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھائیں گے، تو آپ لوگوں کے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ یہ تو تھی چند ایک باتیں کہ جو متاثرین کے حوالے سے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ لوگوں کا مسئلہ ابھی تک وہیں کا وہیں ہے۔ باقی جو جگہ اس کے پاس بیریا کے پاس کلیئر ہوتی جا رہی ہے، جو مسائل اس کے کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، جو لینڈ اس کے پاس آتی جا رہی ہے، وہ لینڈ آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، وہ نیو کٹنگ اور نئے لوگوں کے لیے ہے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی بھی کیوری ہے تو آپ ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ بیریٹون کراچی میں کسی بھی طرح کی خرید و فروخت اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر میرا نمبر موجود ہے، آپ مجھے کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔